मैं हूं पारस मसरूर और आप देख रहे हैं कोई देखे न देखे शब्बीर तो देखेगा। आप बहन है इसकी? जी, ये मेरा भाई है। वो दरअसल घर में कुछ मेहमान आने वाले थे तो मैंने सोचा भाई को लेने आ जाऊं। हाँ, कोई मसला नहीं जी, ले जाए इसे। मेरे लिए तो यही बहुत है कि आप मेरे भाई का इतना ख्याल रख रहे हैं। लड़की अपने भाई को लेकर चली गई तो दुकान मालिक आसिफ उसके ख्यालों में खो गया और उस वक्त चौंका जब ग्राहक के मुंह से हल्की सी चीख निकली। वो भाई क्या कर रहे हो, गला काटोगे क्या? पाउडर लगा देता हूँ। मेरी शादी होगी। क्यों? तुम तो मुझसे बहुत मोहब्बत करते थे। मेरी बीवी शक्की मिजाज है। अच्छा, ये तो अच्छी बात है। खुदा के लिए ऐसा मत करना प्लीज। ठीक है, नहीं करूंगी, लेकिन इस काम के पैसे जरूर लूंगी। आसिफ तहमीना की मुबैना ब्लैकमेलिंग से तंग आ गया था। अपने दोस्त के मशवरे पर उसने तहमीना को दूसरी शादी की पेशकश कर दी, लेकिन तहमीना ने साफ इनकार कर दिया था, जिसके बाद आसिफ ने मुबैना तौर पर एक भयानक फैसला किया। वो दोनों एक दूसरे के गहरे दोस्त थे। 2-4 साल से शनासाई थी। लड़की की कुर्बत ने लड़के के दिल में उसे हमेशा के लिए अपनाने की ख्वाहिश पैदा कर दी और फिर ये कहानी शुरू हो गई जिसे आप देख रहे हैं। मैं हूं पारस मसरूर और आप देख रहे हैं कोई देखे न देखे शब्बीर तो देखेगा। वो एक अच्छी हज्जाम की दुकान थी। कुछ लोग अपनी बारी के इंतजार में अखबार पढ़ रहे थे और कुछ लोगों की हजामत बनाई जा रही थी। दुकान का मालिक एक ग्राहक की खिदमत में मसरूफ था और उसके बराबर ही में एक नौउम्र लड़का जो शायद अभी काम सीख रहा था बार बार अपने उस्ताद से हिदायत ले रहा था। ठीक है उस्ताद जी? हाँ ठीक है, अब इन्हें अलग अलग करके ना बीच की मांग निकाल दें जी। तो भाईजान मैंने शादी में जाना है यार, उसको बाद में सिखा लेना यार, बहुत दूर जाना मैंने भाई। और भाईजान बुरा ना मनाना है, बच्चा लाहौर से आया काम सीखने, मैंने रख लिया कि चलो इसका भला हो जाएगा। अच्छा मेरी बात सुन, इसे मौके में करनी, कुछ भी नहीं करना, यहाँ से सीधा आएगा, ये बाल एक्स्ट्रा ना इसकी कटिंग करनी है, ये ऐसे है और यहाँ से गोल करनी है। दुकान के मालिक ने ग्राहक की हजामत बनाने के बाद उसे पीछे से आईना दिखाया और जब ग्राहक मुतमईन हो गया तो उसने ग्राहक को झाड़ पहुंचकर कुर्सी से उतरने में मदद दी। ग्राहक ने पैसे अदा किए, जिसके बाद दुकान का मालिक आसिफ जो खुद भी नौजवान था अपने शागिर्द की तरफ मुड़ा। चाय भाई पिला दे, ये ले पैसे। आप चाय पियेंगे जी? गफूर भाई बैठो। दुकान का मालिक आसिफ ग्राहक को मुतमईन करने तक काम करता रहा और जब ग्राहक पैसे देकर चला गया तो उसने शागिर्द से चाय लाने के लिए कहा। चलिए, और अब इतने छोटे ठीक हैं और देखें। आओ गफूर भाई आ जाओ। और सुनाओ गफूर भाई, हेयर कटिंग? नहीं, शेव बनवानी। और सुनाए कैसी जा रही है पढ़ाई शढ़ाई? लगा शुक्र, बहुत अच्छी जा रही है। सुनाओ गफूर भाई, महंगाई का क्या हाल है? अरे वाह, ले आया चाय? इस दौरान शागिर्द चाय ले आया। गफूर भाई चाय पियो। नहीं भाई, मैं चाय नहीं पीता। दुकान मालिक एक ही सांस में चाय पी गया और ग्राहक की शेव बनाने में मसरूफ हो गया। इस दौरान दुकान मालिक के शागिर्द का फोन बजा तो वो एक तरफ को होकर फोन सुनने लगा। जी जी। अस्सलाम वालेकुम बाजी। जी। अच्छा, मैं उस्ताद से बात करता हूँ। क्या हुआ, किसका फोन? उस्ताद जी, बाजी का फोन है, बाहर आई है, कह रही है घर चलो। क्यों, खैरियत? बाजी बाहर है? जी। चल आप बात करते हैं। चल मैं आया। आप बहन है इसकी? जी, ये मेरा भाई है। वो दरअसल घर में कुछ मेहमान आने वाले थे तो मैंने सोचा भाई को लेने आ जाऊं। हाँ, कोई मसला नहीं जी, ले जाए इसे, कोई बात ही नहीं। कल आ तो जाएगा नहीं ये? हाँ, कल जरूर आएगा। आए जी, कोई चाय पानी को खिदमत करें आपकी? नहीं शुक्रिया, मेरे लिए तो यही बहुत है कि आप मेरे भाई का इतना ख्याल रख रहे हैं। और जी, बच्चा काम सीख जाएगा, इसका मुस्तकबिल बन जाएगा, इसमें मेरा क्या जाता? वैसे
आप बहुत अच्छे इंसान लगते हैं। मेरी बात सुनो, तुम काम सही से कर रहे हो ना? हाँ हाँ बाजी। चलो अब हम चलते हैं। जी ठीक। खुदा हाफिज। लड़की अपने भाई को लेकर चली गई तो दुकान मालिक आसिफ उसके ख्यालों में खो गया और उस वक्त चौंका जब गाहक के मुंह से हल्की सी चीख निकली। वो भाई क्या कर रहे हो, गला काटोगे क्या? ओह सॉरी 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 गफूर भाई, मैं ऑर्डर लगा रहा था। अरे यार माफ करना, बस मैं कहाँ खोए हुए हो? माजरत माजरत, पहली दफा हुआ है, माफी बस ये नहीं सही हो जाएगा। पच्चीस साल तहमीना 6 साल पहले शेखुपुरा से लाहौर रोजगार की तलाश में आई थी। उसके छोटे भाई ने हज्जाम आसिफ की दुकान पर मुलाजमत कर ली थी। आसिफ बहाने बहाने से तहमीना के घर भी आने जाने लगा था और उसे दिल ही दिल में पसंद भी करता था, लेकिन इजहार की हिम्मत नहीं थी। 4-5 साल तक की दोस्ती में आसिफ ने तहमीना को एक फैक्ट्री में मुलाजमत भी दिलवाई थी। एक दिन आसिफ अपनी दुकान पर एक दोस्त के साथ गपशप कर रहा था। यार तू परेशान क्यों बैठा हुआ है? ये जो तू एक तरफा मोहब्बत कर रहा है ना, तू उसको बता क्यों नहीं देता कि मैं उससे शादी करना चाहता हूँ? बता तो दो, हिम्मत ही नहीं होती, लेकिन अब करूंगा उससे बात। मगर डर भी लगा रहता है कि कहीं इनकार ना कर दे। तो क्या हुआ, इस बहाने से तेरी जान छूटेगी? और जो तुझसे 5 साल से जो माल खा रही है? नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है, मैं करूंगा बात उससे। चल देखते हैं। वो दिन आसिफ के लिए इंतहाई परेशान कुन था जब तहमीना ने शादी की पेशकश पर साफ इनकार कर दिया था। आसिफ की अना को शदीद ठेस पहुंची थी। उसने फौरी तौर पर कहीं और शादी कर ली। ये खबर तहमीना पर बिजली बनकर गिरी, क्योंकि उसका खर्चा पानी तकरीबन बंद हो गया था। एक दिन आसिफ अपनी बीवी के साथ घर में था कि शमीम का फोन आ गया। आसिफ ने शमीम का नाम देखा तो घबरा सा गया और घर से बाहर निकल गया। हेलो, आवाज नहीं आ रही? हेलो यार, एक दोस्त का फोन आया, इधर सिग्नल नहीं आ रहे, मैं बाहर जाके फोन सुनता हूँ। हेलो, देखो तहमीना, प्लीज मुझे तुम फोन मत कर, मेरी शादी होगी। क्यों? तुम तो मुझसे बहुत मोहब्बत करते थे, जान देने की बातें किया करते थे, तो अब क्या हुआ तुम्हें? मेरी बीवी शक्की मिजाज है, अगर उसे पता चल गया ना तो बहुत बुरा होगा। यहाँ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। कहीं जाइएगा नहीं, देखते रहिए, क्योंकि कोई देखे न देखे, शब्बीर तो देखेगा। यार, एक दोस्त का फोन आया, इधर सिग्नल नहीं आ रहे, मैं बाहर जाके फोन सुनता हूँ। हेलो, देखो तहमीना, प्लीज मुझे तुम फोन मत कर, मेरी शादी होगी। क्यों? तुम तो मुझसे बहुत मोहब्बत करते थे, जान देने की बातें किया करते थे, तो अब क्या हुआ तुम्हें? मेरी बीवी शक्की मिजाज है, अगर उसे पता चल गया ना तो बहुत बुरा होगा। अच्छा, ये तो अच्छी बात है। उसे भी पता होना चाहिए कि तुम कितना वक्त किसके साथ गुजारते थे। खुदा के लिए ऐसा मत करना प्लीज। ठीक है, नहीं करूंगी, लेकिन इस काम के पैसे जरूर लूंगी। क्या मतलब? तुम ब्लैकमेल कर रही हो मुझे? हरगिज नहीं, ब्लैकमेल थोड़ी, मैं तो मजाक कर रही थी, बस अपनी 5 साल की संगत का मुआवजा मांग रही थी। आखिर मुझे भी तो घर का किराया देना होता है ना, अब तुम्हारे अलावा मेरा है ही कौन? बस रहने दो, सब पता है मुझे। ऊंची आवाज में बात नहीं करना, मेरा मतलब है ऊंची आवाज में बात करते हुए तुम अच्छे नहीं लगते। अच्छा मेरी बात सुन, मुझसे एक वादा करो, तुम रात के वक्त मुझे फोन नहीं करोगी, दिन में बेशक कर लेना। ना मैं दिन में कॉल करूंगी ना रात में, मुझे क्या जरूरत है तुम्हें कॉल करूं? बस तुम्हें ही अब मेरा ख्याल रखना है, समझ गए ना?
नहीं रखूंगा तो? अच्छा चलो चलो, खुदा हाफिज। ओके, खुदा हाफिज। आसिफ तहमीना की मुबैना ब्लैकमेलिंग से तंग आ गया था। अपने दोस्त के मशवरे पर उसने तहमीना को दूसरी शादी की पेशकश कर दी, लेकिन तहमीना ने साफ इनकार कर दिया था, जिसके बाद आसिफ ने मुबैना तौर पर एक भयानक फैसला किया। शब्बीर ने देखा कि आसिफ अपने एक दोस्त के साथ मोटरसाइकिल पर शमीम के घर पहुंचा था। कौन? मैं हूं। अरे नहीं नसीब, आप अंदर आए ना। नहीं, वो मेरा दोस्त भी मेरे साथ। तो क्या वो उसको भी अंदर ले आए? अब कहो, कैसे याद किया? तमीना, पता नहीं क्यों, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मेरी जिंदगी तुम्हारे बगैर अधूरी है। मैं यहाँ एक दरखास्त कर रहा हूँ कि मुझसे शादी कर लो। क्या तुम्हारा मतलब है दूसरी शादी? तुम्हारा दिमाग तो ठीक है ना? एक बात याद रखो, मुझे सेकंड हैंड चीजों से सख्त नफरत है, और आइंदा ना ऐसी बात मत करना। मैं जानता हूं तुम ऐसा क्यों कह रही हो। बहुत चाहने वाले हैं ना तुम्हारे। शादी करके झंझट में नहीं फंसना चाहती है ना? यही बात है ना? हाँ, यही बात, और यही बात जाके मैं तुम्हारी बीवी को बताऊंगी कि तुम चोरी छुपके मुझसे निकाह करना चाहते हो। फिर ब्लैकमेलिंग? जो समझना है समझ लो। ठीक है। आसिफ ने जेब से तेजाब की बोतल निकालकर तहमीना पर फेंक दी थी, जिससे उसके चेहरे का एक हिस्सा झुलस गया था। वो शोर मचाती रही और आसिफ अपने दोस्त समेत फरार हो गया था। पुलिस ने इस अफसोसनाक वाक़े के बाद मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया था। ये मेरे साथ तकरीबन 6-7 साल से रह रही थी इकट्ठे, हमारे तल्लक थे। तो उसके बाद इन्होंने मतलब कि मेरे साथ शादी करनी थी इसने, तो पैसे भी फिर लेती रही मेरे से। उसके बाद आके इसने मुझे इनकार कर दिया कि मैंने आपसे शादी नहीं करनी, तो मैंने फिर अपनी दूसरी शादी कर ली। उसके बाद फिर इसने मेरे साथ रिलेशन बना लिए। तो मुझे बार बार इसने डराना धमकाना कि मैं तुम्हारी बीवी को बताऊंगी, ये कहूंगी, वो कहूंगी कि मेरे साथ रहता था, पहले ये करता था, वो करता था, पैसे दो। तो उसके बाद फिर इसने मुझे कहा कि मैं अपना घर लग लेना चाहती, मुझे घर लग लेके, तो फिर इधर घर लग ले लिया। उसके बाद फिर इसने टॉर्चर करना शुरू कर दिया कि मैं तुम्हारे घर जाऊंगी, ये सब कुछ बताऊंगी, ये करूंगी, वो करूंगी। बस वो साथ फिर मैंने जिंदगी में मतलब गुस्से में आके इस तरह की हरकत कर ली। होटल के लिए किचन का ये तेजाब लेने के लिए मेरे पास किचन हमारा बंद है, ठीक है, तो मैंने इसे जो है वो इसलिए दिया कि किचन के लिए इसको दिया था, ठीक है। ये पहले भी मेरे पास 1-2 दफ़ा आया था और किचन के लिए ले गया। पुलिस ने वाक़े की जो तफसील बताई थी वो ये है। मुलज़म आसिफ है जो वचूनिया का रहने वाला है और बाई प्रोफेशन ये एक नाई है, और इसके साथ एक इसका दोस्त है अब्दुल रज़ाक। वो दोनों ने मिल के जो है ना वो तहमीना नामी जो लड़की है जिसकी उम्र 25 साल है, उसके चेहरे और बाजू पे तेजाब फेंक दिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो है विदिन 24 आवर्स दोनों जो मुलजमान हैं, मरकजी मुलजमान जो आसिफ और उसका जो साथी है अब्दुल रज़ाक, वो गिरफ्तार हो चुके हुए हैं। ये चूँकि सैलून पे काम करता था और इसका जो तहमीना का जो भाई है वो उसके साथ एज ए हेल्पर काम करता था, तो उसकी वजह से इनके घर आना जाना हो गया, जिससे इसके साथ ये तहमीना है, इसके साथ भी इसकी सलाम दुआ हो गई। और चूँकि आसिफ जो है वो इसके साथ शादी करना चाहता था,
اس کے بعد جب اس نے اس کو فیکٹری میں ملازمت دلوانے کا جھانسا دے کے اس کو اپنے ساتھ رکھا، اور جب یہ فیکٹری میں اپنی جاب کرنے لگی لڑکی تو اس کی پھر کسی اور لڑکے کے ساتھ بھی سلام دعا ہو گئی. تو یہ لڑکی چونکہ اپنے گھر میں تھی اور یہ دروازہ کھلا ہوا تھا تو دونوں نے اس کے چہرے پہ تیزاب پھینکا، جو کہ آدھا چہرہ اس کا جھلس گیا اور اس کا بازو بھی جو ہے وہ جھلس گیا. تو تفتیش ان کی جو ہے جاری ہے، اور انشاءاللہ جلدی ان کے خلاف جو چلان مرتب کر کے ان کا چلان جو ہر سال عدالت کیا جائے گا. شبیر کا کہنا ہے کہ ملزم نے ناقابل معافی گھناؤنا جرم کیا ہے جس کی اسے ضرور سزا ملنی چاہیے. دیکھتے رہیے، کیونکہ کوئی دیکھے نہ دیکھے شبیر تو دیکھے گا. باپ نے زرعی زمین بھی خرید لی تھی، لیکن اس کی غیر موجودگی کی وجہ سے بیٹوں نے جائیداد لٹانی شروع کر دی. بات کرو نا اپنے باپ سے، قبر میں لے کے جائیں گے کیا اتنی دولت؟ ابا اگر میں اتنا ہی نکما ہوں نا تو الگ کر دو مجھے. ہو جاؤ الگ، لگ پتہ جائے گا. جب ابو چاہتے ہیں ہم الگ ہو جائیں تو آپ اپنا حصہ لے کے الگ ہو جائیں نا، ہم چلے جائیں گے. میرے مرنے کا انتظار کرو، حصہ مل جائے گا. پہلے ان سے ہمارا حصہ تو دلوا دو. ایک کوڑی نہیں ملے گی. ابا جی بات یہ ہے کہ حصہ تو دینا پڑے گا، ورنہ میں سیدھا کورٹ چلا جاؤں گا. جاؤ جا کے پوچھ لینا آگ شدہ اولاد کو کیا ملتا ہے. کیا آپ؟ جائیداد کی تقسیم کا مطالبہ تسلیم نہ کرنے پر شادی شدہ بیٹا تو باپ کے خلاف تھا ہی، اس نے اپنے چھوٹے غیر شادی شدہ بھائی کو بھی باپ کے خلاف بھڑکا دیا. پیر نے دیکھا کہ چھوٹا بھائی بڑے بھائی سے کچھ پیسے مانگ رہا تھا. بھائی مجھ پہ 3 لاکھ کا قرضہ ہے، اس زمین کے کاغذات کہاں ہیں؟ اس کو بیچ کر ہم آدھا آدھا کر لیتے ہیں. 3 بیٹوں اور بیٹیوں کا باپ سعودی عرب میں طویل عرصے تک ملازمت کرتا رہا. جو پیسے کمائے ان سے بیٹوں اور بیٹیوں کی شادی کر دی. صرف ایک بیٹا غیر شادی شدہ تھا. باپ نے زرعی زمین بھی خرید لی تھی، لیکن اس کی غیر موجودگی کی وجہ سے بیٹوں نے جائیداد لٹانی شروع کر دی. اس کہانی کی تفصیل آپ دیکھ سکیں گے اس رپورٹ میں. میں ہوں پارس مسرور اور آپ دیکھ رہے ہیں کوئی دیکھے نہ دیکھے شبیر تو دیکھے گا. 65 سالہ ریاض ایک دن اپنی کار میں سفر کر رہا تھا کہ اس کا موبائل فون بجنا شروع ہو گیا. ریاض نے کالر کا نام دیکھا اور اس سے بات کرنے لگا. السلام علیکم چودھری، کیسے یاد کر لیا آپ نے؟ ارے ریاض میں نے سنا ہے یار تو پاکستان آیا ہوا ہے. ارے پاکستان آیا ہوا ہے تو آ جاؤ یار، ملاقات ہو جائے، کچھ پرانی یادیں تازہ کر لیں گے. ارے 2 منٹ میں پہنچا آپ کے پاس. ہاں میں ڈیرے پہ ہی ہوں، آ جاؤ، میں انتظار کر رہا ہوں. یا ریاض نے گاڑی موڑی اور کھیتوں کے درمیان سے گزرتا ہوا ایک حویلی نما مکان کے سامنے جا کر رک گیا. چودھری باہر ہی کرسیاں لگا کر بیٹھا ہوا تھا. السلام علیکم. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. آپ خیریت سے ہیں؟ ماشاءاللہ یار تم تو جوان ہو گئے، لڑکے لگ رہے ہو. کہاں سے جوان ہو گئے، بچوں کی شادی کر لی ہے، صرف ایک بچہ رہ گیا. ارے آدمی چھوٹا والا کیا کرتا ہے؟ اس کے تو بہت دوست ہیں، اکثر میں اس کو گھومتے پھرتے ہوئے دیکھتا ہوں. اس نے کیا کرنا ہے، باپ کی کمائی کھا رہا ہے، اس کی ماں نے بگاڑ کے رکھ دیا اس کو. ریاض بھائی آپ کو سعودیہ میں رہتے ہوئے 20-25 سال تو ہو ہی گئے ہوں گے. 20-25 سال ہو گئے یار، بچوں کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا پڑتا ہے یار. ارے بھائی میں نے تو اپنی جائیداد جو ہے نا بچوں میں بانٹ دی ہے. اور تمہارا کیا ارادہ ہے؟ جائیداد وائداد سب بچوں کی ہے، مگر ارادہ نہیں ہے میرا دینے کا. ہاں کہتے تو تم ٹھیک ہو. ارے باتوں باتوں میں چائے کا تو بھول ہی گیا. ارے علی کہاں ہو علی؟ صاحب ارے مہمان آئے خاص یار، چائے پانی کا کوئی بندوبست کرو، جلدی کرو. ٹھیک ہے صاحب. عجیب لوگ ہو یار تم لوگ. بورے والا کے نواحی گاؤں EB 499 کے رہائشی ریاض پر بیٹوں کا دباؤ تھا کہ وہ جائیداد تقسیم کر دے، لیکن باپ راضی نہیں تھا. خود ریاض کی بیوی بھی تنگ تھی. ایک دن شبیر نے دیکھا کہ ریاض کا بڑا بیٹا اور بہو آپس میں خسر کر رہے تھے اور ریاض دوسرے کمرے میں موجود تھا. بات کرو نا اپنے باپ سے، قبر میں لے کے جائیں گے کیا اتنی دولت؟ ایسا بول، برابر میں کمرہ ابا کا، سب آواز جاتی ہے، سن لیں گے. آواز جاتی ہے تو جائے، میں کسی سے نہیں ڈرتی. کیا قبر میں لے کے جانی انہوں نے؟ کنجوس بڈھا.
चुप कर जा, इतनी जोर से चमाट मारूंगा ना गिर जाएगी इधर। जब बात करनी होगी कर लूंगा। बहू की आवाज सुसर के कान में पड़ी तो वो अपनी जगह से उठा और दरवाजे से कान लगाकर खड़ा हो गया। इसी दौरान सुसर ने दरवाजा खटखटाया तो बहू और बेटे का रंग उड़ गया। अरे बहू, चाय का वक्त हो गया, चाय नहीं पिलाओगी? अब्बा जी सलाम। वो अब्बा, मैं से यही कह रहा था कि अब्बा की चाय का टाइम हो गया तो चाय बना दो। बहुत खुशी की बात है, अब्बा का इतना ख्याल। क्या अब्बा हर वक्त तंजी करते रहते हो? 3 साल हो गए, कोई हिसाब किताब दोगे? वो अब्बा कहाँ से हिसाब दूं? अब बताया तो था मैंने आपको, वो पूरी फसल में कीड़ा लग गया था। हाँ हाँ, तेरे पास टाइम कब है जाने का? जाता जरूर होगा मगर खेतों में नहीं जाता है। अब्बा अगर मैं इतना ही निकम्मा हूं ना तो अलग कर दो मुझे। हो जाओ अलग, लग पता जाएगा। ये ले बुझाए। जब अब्बू चाहते हैं हम अलग हो जाएं, तो आप अपना हिस्सा लेके अलग हो जाए ना, हम चले जाएंगे। मेरे मरने का इंतजार करो, हिस्सा मिल जाएगा। अरे तू क्यों मुंह लग रही है, क्यों बात कर रही है अब्बा से? अरे कुछ नहीं देंगे वो हमें, और मुझे तो लगता है कि दूसरी करके बैठ गई क्या। एक मारूंगा ना खींच के, बदतमीज बच्चा। ये क्या शोर शराबा हो रहा है? कौन किसको जाहिल बोल रहा है मियां जी? तुम्हें बोल रहा हूँ, और किसको बोल रहा हूँ? बच्चों को बिगाड़ के रख दिया आपने। क्या बिगाड़ दिया अब्बा? क्या वारगी की है? पीछे हट जा। अरे बेटा पीछे हट जा, इनके मुंह मत लग, ये इस काबिल नहीं है। कितनी दफा कह चुकी हूँ अलग घर ले ले और मुझे भी साथ ले चल। तो अम्मा पहले इनसे हमारा हिस्सा तो दिलवा दो। एक कौड़ी नहीं मिलेगी। अब्बा जी बात ये है कि हिस्सा तो देना पड़ेगा, वरना मैं सीधा कोर्ट चला जाऊंगा। जाओ जाके पूछ लेना आगशुदा औलाद को क्या मिलता है। तुम्हारा दिमाग खराब है? कौन आगशुदा औलाद है? ये तुम्हारा बेटा। क्या आप? कब किया? अभी इसी वक्त। दफा हो जाओ, चलो। मेरी तो किस्मत ही खराब है, पता नहीं कौन से गुनाहों की सजा मिल रही है। अब नहीं रहूंगी मैं इस घर में। जायदाद की तकसीम का मुतालबा तस्लीम न करने पर शादीशुदा बेटा तो बाप के खिलाफ था ही, उसने अपने छोटे गैर शादीशुदा भाई को भी बाप के खिलाफ भड़का दिया। एक दिन शब्बीर ने देखा कि छोटा भाई बड़े भाई से कुछ पैसे मांग रहा था। भाई मुझ पे 3 लाख का कर्जा है, इस जमीन के कागजात कहाँ हैं? इसको बेचकर हम आधा आधा कर लेते हैं। तेरा दिमाग खराब हो गया? बाबूजी नाक बन के बैठे हुए हैं, मुझे तो आग कर दिया उन्होंने। मुझे नहीं लगता कि भाई वो तुझे भी 1 रुपया भी दें। अगर मैंने उनके पैसे 3 लाख रुपए नहीं दिए तो मुझे जान से मार देंगे। तो भाई एक काम कर, मिलकर दुआ करते हैं और इंतजार करते हैं। बाबूजी मर जाएंगे ना तभी कुछ हो सकता है, इससे पहले कुछ नहीं होगा। 1 रुपया नहीं देंगे बाबूजी। बाप की जानिब से जायदाद मिलने के इनकार से मायूस होकर मुबैना तौर पर रियाज के तीनों बेटों ने बाप को रास्ते से हटाने का फैसला कर लिया और फिर एक दिन मौका पाकर अपने ही बाप को कुल्हाड़ियों से वार करके कत्ल कर दिया। वारदात के बाद पुलिस ने मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। ये है वो बदबख्त बेटे जिन्होंने जायदाद की लालच में मुबैना तौर पर अपने बाप को कत्ल कर दिया था। जल्दी जितनी जल्दी तो जल्दी अरेस्ट किया जाए। ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੋਊਗੀ, ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੋਊਗੀ, ਸਾਰੇ ਮਹਿਕਮੇ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੋਊਗੀ ਕਿ ਸਾਡੀ ਵੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸੁੱਖ ਹੋਊਗਾ ਪੂਰਾ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਨਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਤਾਂ ਲਿਆ ਕਰ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮਲ ਹੈਗੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਫਤੀਸ਼ ਕਰਕੇ ਤੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਫਤੀਸ਼ ਕਰਕੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਾਬਤ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਹਜ਼ਾਰ ਸਾਬਤ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੜੀ ਤੋਂ ਕੜੀ ਸਜ਼ਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ। पुलिस ने इस वाक़े की जो तफसीलात बताई थी वो ये है। सरफराज, फयाज और वसीम उन्होंने अपने वालिद रियाज को फायर करके कत्ल कर दिया है। तो इतला मसूल होने पर मैं और मेरी इन्वेस्टिगेशन की गाड़ी फौरन मौके पर पहुंचे। रियाज सेन अपने घर के सेन में कत्ल हुआ था, वहाँ पर उसकी डेड बॉडी पड़ी थी, तो उसको फौरन उठवाया। उठवाने के बाद उसको अस्पताल पहुंचाया।
اس کا پوسٹ مارٹم کروایا گیا. پوسٹ مارٹم کے بعد فوراً امراج مقدمہ کیا گیا. بر وقت ریڈ کیے گئے. اس کے 3 ملزمان ہیں جن میں سے محمد وسیم جو ہے اس کو گرفتار کر لیا گیا. جناب ڈی پی او صاحب کے حکم کے مطابق ٹیمیں تشکیل دے دی ہیں جو دوسرے ملزمان کا تعاقب کے پیچھے گئی ہیں. انشاءاللہ جلد از جلد ان کو گرفتار کر کے مقدمے کو حقائق پر یکسو کیا جائے گا. اور جنہوں نے اپنے والد کو ناحق قتل کیا جائیداد کے معاملے پر ان کو قرار باقی سزا دلوائی جائے گی. تفتیش انشاءاللہ میرٹ پر کی جائے گی. شبیر کو یقین ہے کہ سگے باپ کو موت کی نیند سلانے والے اگر سزا سے بچ بھی گئے تو ہمیشہ زندہ در گور رہیں گے. باپ کی جائیداد، دولت اور پیسہ انہیں کبھی خوشی نہیں دے سکے گا، اور جب ان بدبخت بیٹوں کی اولادیں بڑی ہوں گی تو پھر انہیں بھی مکافات عمل سے گزرنا پڑے گا. دیکھتے رہیے، کیونکہ کوئی دیکھے نہ دیکھے شبیر تو دیکھے گا. کرتا ہے. شبیر نے دیکھا کہ غلام حسین سائیکل چلا کر اپنی دکان پر پہنچا، شٹر اٹھایا اور اپنا کام شروع کرنے سے پہلے قرآن کے مطالعے میں مصروف ہو گیا. شبیر غلام حسین کو غور سے دیکھ رہا تھا اور وہ پیچیدہ باریک تاروں اور آلات کے تال میل سے ریڈیو اور دیگر الیکٹرانکس آلات کو درست کر رہا تھا. غلام حسین عرف چاچا کی کہانی بہت سے ایسے باہمت لوگوں کی کہانیوں سے ملتی جلتی ہے جو ہر قیمت پر رزق حلال کمانا چاہتے ہیں اور کسی مجبوری یا معذوری کا سہارا لے کر لوگوں کی ہمدردی نہیں حاصل کرنا چاہتے. غلام حسین کو پیدائشی طور پر پٹھوں میں کھنچاؤ کی بیماری تھی. ایک ہاتھ کے پٹھے کھنچے ہوئے تھے اور ٹانگیں ٹیڑھی تھیں. اپنی اس جسمانی معذوری کے باوجود غلام حسین نے میٹرک کیا اور پھر نوکری تلاش کرنے لگا، لیکن معذوری کے سبب اس کو ملازمت نہ مل سکی. غلام حسین نے کسی کے سامنے اپنی مجبوری کا رونا رونے کے بجائے باوقار اور عزت دار طور پر رزق حلال کمانے کی ٹھان لی. کرائے کی دکان لے کر کام شروع کیا اور پھر اس کا کام چل نکلا. وہ روزانہ صبح سویرے گھر سے نکل کر اپنی دکان پر جاتا ہے اور شام تک کام کر کے گھر لوٹتا ہے تو اپنے آپ کو پہلے سے زیادہ توانا محسوس کرتا ہے. غلام حسین کا گھر اپنا ہے جس میں ضرورت کی ہر چیز موجود ہے اور یہ سب غلام حسین نے اپنی محنت سے کمایا ہے. اس کے بچے اسکول جاتے ہیں اور محنتی خوددار باپ ان بچوں کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے. ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پر ہو، تلاطم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے. جی ہاں، بالکل ایک ایسی ہی مثال آج ہمارے پاس موجود ہے. 60 برس کی عمر گزرنے کے باوجود اپنی جسمانی مزدوری کو کبھی مجبوری نہیں بننے دیا. شبیر نے دیکھا کہ غلام حسین کے بچے اسکول سے واپس آ چکے تھے اور بہت مطمئن دکھائی دے رہے تھے. میرا نام عدیل ہے، میں 8 کلاس میں پڑھتا ہوں. میرے بابا بہت اچھے ہیں، جو کوئی ضرورت ہوتی ہے مجھے لے کے دے دیتے ہیں. غلام حسین چاچا کی خودداری اور شرافت کے سبھی دلدادہ ہیں اور اسے ہر جگہ احترام اور عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. میں غلام حسین عرف چاچا جی کو کوئی عرصہ 10-12 سال سے جانتا ہوں. اسی مارکیٹ کا حصہ ہوں میں نے انہیں دیکھا ہے کہ انہوں نے اپنی محنت اور مزدوری سے جو ہے وہ اپنے گھر کا جو اخراجات ہیں ان کو چلایا ہے. بہت خودداری سے کام کرتے ہیں، بہت خود اعتمادی سے کام کرتے ہیں. کبھی کسی کے آگے انہوں نے اپنی معذوری کو آڑ نہیں بنایا، بلکہ اپنی محنت اور لگن سے ہی اپنے گھر کا جو ہے وہ بندوبست کر رہے ہیں. شبیر کا کہنا ہے کہ غلام حسین جیسے لوگ ہمارے معاشرے کے نہایت محترم لوگ ہیں. غلام حسین کے جیتے جاگتے خوددار کردار سے سہل پسندوں اور جعلی معذوری اور مجبوری کا بہانہ بنا کر سڑکوں اور بازاروں میں بھیک مانگنے والوں کو کچھ سیکھنا چاہیے اور رزق حلال کمانے کے لیے ہاتھ پاؤں چلانے چاہیے. دیکھتے رہیے، کیونکہ کوئی دیکھے نہ دیکھے شبیر تو دیکھے گا.
غلام حسین اور چاچا شبیر کو بتا رہے تھے کہ وہ اپنی زندگی سے مطمئن ہے اور اپنے بچوں کو بھی اپنے پاؤں پر کھڑے ہونے کی نصیحت کرتے رہتے ہیں۔ میں سن 84 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਕੀਤੀ ਜੀ। ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਸਰਗੋਜਾ ਅਬਦੁਲ ਹਕੀਮ ਆ ਕੇ ਕੰਮ ਸਿੱਖਿਆ। ਸਿੱਖਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋ ਗਈ। ਮੇਰੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ 3 ਬੱਚੇ ਨੇ। ਇਹ ਪੱਠਿਆਂ ਦੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਆ, ਮੇਰੇ ਬਾਜ਼ੂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ, ਇਹ ਬਾਜ਼ੂ ਸਿੱਧੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਜੀ। ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਸਾਰਾ ਵਜੂਦ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਮੈਂ ਪੈਰਾਂ ਭਾਰ ਬਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਚੇਅਰ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਤੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੀ। ਮੈਂ ਇਹ ਚਾਹਨਾ ਵੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਹੈ ਨਾ, کوئی آدمی اس طرح ہوئے محنت کر کے کھاوے، انہوں کوئی کسی قسم کی پریشانی نہیں آئے۔ شبیر نے غلام حسین کی ہمت، حوصلے اور خودداری کی داد دی ہے اور کہا ہے کہ غلام حسین کے جیتے جاگتے خوددار کردار سے سہل پسندوں اور جعلی معذوری اور مجبوری کا بہانہ بنا کر سڑکوں اور بازاروں میں بھیک مانگنے والوں کو کچھ نہ کچھ سیکھنا چاہیے اور اس سے حلال کمانے کے لیے اپنے ہاتھ پاؤں چلانے چاہیے۔ دیکھتے رہیے، کیونکہ کوئی دیکھے نہ دیکھے، شبیر تو دیکھے گا۔ یہاں پروگرام کا وقت ختم ہوا۔ اگلے ہفتے پھر حاضر ہوں گے اسی وقت صرف ایکسپریس نیوز پر۔ دیکھنا مت بھولیے گا، کیونکہ کوئی دیکھے نہ دیکھے، شبیر تو دیکھے گا۔ اگر آپ اپنے ارد گرد ہونے والے کسی غیر معمولی واقعے سے شبیر کو آگاہ کرنا چاہتے ہیں تو SMS کریں SAB لکھ کر سپیس دیں اور اپنا میسج اپنے شہر اور نام کے ساتھ 247 پر بھیج دیں۔ فیکس کرنے کے لیے ہمارا نمبر ہے 02135803820۔ خط لکھنے کے لیے ہمارا پتہ ہے 5 ایکسپریس وے آف کرنگی روڈ، کراچی